अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद फैज़ान फैज़ी और आप देख रहे हैं सुनहरा दौर यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप सब जानते हैं कि वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कल शाम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने बताया है कि कोरोना वायरस से बचने के लिए हम 2 से 3 दिन के लिए अपने तमाम दुकानें वगैरह बंद रखनी होंगी। किराना स्टोर, दूध दही शॉप्स और इसके अलावा मेडिकल स्टोर, सब्ज़ी शॉप वगैरह एज़ यूजुअल जो ओपन ही रहेंगी। तो जैसा कि हम देख रहे हैं कि आज नूनार के अंदर भी यहाँ पे ये सब सूरत हाल है कि यहाँ पे तमाम दुकानें वगैरह बंद कर दी गई हैं। आवाम से जानते हैं कि इसके बारे में उनका क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब, आपका नाम? साजिद मोहम्मद सदीक, आबद हुसैन, हाजी ममतान मोहम्मद सखावत। मोहम्मद आरिफ भट्ट। ये बताएं कि कोरोना वायरस के पेश नज़र ये तमाम इकदाम किए गए हैं हुकूमत की जानिब से, तो आपको क्या लगता है कि ये सब मुफीद साबित होंगे कोरोना वायरस को शिकस्त देने के लिए या नहीं, ये आप कैसे देखते हैं? हुकूमत ने तो इसीलिए किया है कि ये मुफीद कारआमद हमारे लिए साबित हों, तो कोशिश कर रही है अवाम हुकूमत का साथ दे ताकि हुकूमत इस इशू को काबू करने में कामयाब हो। मुझे बेहतर लगे हैं कि ये दुनिया का घमसान कम होने से शायद ये आलूदगी टल जाए। सर हम तो कमा के खाते हैं, हमारे पास तो ना पहला से हमें पता है क्या नहीं है। ठीक है, अपनी मजदूरी करते हैं, कुछ सवारी आती है उसे छोड़ आते हैं, पैसे ले लेते हैं, बस इतना ही हम जानते हैं। हुकूमत ने अच्छा कदम उठाया है, साढ़े तहफ़्फ़ुज़ वास्ते उन्हें सब कुछ किया है। मेरी मार्केट ही सारी मैं बैठा था इस वास्ते, तेनू केड़ा पता नहीं। ते साढ़े वास्ते ये कि अग्गों जेह्ड़ा ज़्यादा ना फैले, इस वास्ते ही साढ़े तहफ़्फ़ुज़ वास्ते सब कुछ हुकूमत करन डी है। नुकसान भी होण डिया मुल्क दा, ते अग्गों जो अल्लाह नूं मंजूर। काल ते सारे बाजार ने लबैक आख्या, सारा बाजार बंद है। तकरीबन सब्जी वाली दुकान, करियाना, मेडिकल स्टोर खुले ने, बाकी सारा बाजार बंद है। अच्छा है, इससे जरूर कोरोना वायरस अच्छा कम होगा। जी नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं कुछ नन्हे बच्चों के साथ। ये जानते हैं कि ये यहाँ बाज़ार में क्या कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जनाब, आप मुझे ये बताएं कि इस मर्ज से बचने के लिए हुकूमत ने जो इकदाम किए हैं, आपको स्कूलों वगैरह से छुट्टी दी गई है, ये तो आपको घरों में बैठने के लिए दी थी, लेकिन आप यहाँ बाज़ार में क्या कर रहे हैं? हम जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से बहुत से मरीज़ वफ़ात पा चुके हैं, इसलिए हुकूमत को चाहिए कि वो कोई इलाज कोरोना वायरस का निकाले ताकि हम स्कूल जा सकें और बाज़ार खुल सके, हम दुकानों से कुछ चीज़ें ले सकें। इसलिए हुकूमत को चाहिए कि वो जल्दी जल्दी इसका इलाज निकाले। जी तो नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं एक टी स्टॉल पर और आइए इनसे जानते हैं कि कोरोना वायरस के पेश नज़र जो इकदाम किए गए उनके बारे में इनका क्या कहना है। देखो जी, ये बहुत चंगे इंतजाम ने गवर्नमेंट के कर रही है। ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਤੇ ਵੀ ਘੱਟ ਬੰਦਾ ਬਹਿਣ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਨੇ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਹੋਰ हुकूमत जो भी कर रही है ठीक कर रही है। इस वक्त हम मौजूद हैं एक करियाना स्टोर पर और यहाँ पर हम जानते हैं इनसे कि हुकूमती इकदाम के बारे में इनका क्या कहना है। ये बहुत अच्छा इमरान खान है और हमारे वज़ीर आला पंजाब की तरफ से बहुत अच्छा एक मैसेज है, और ये कोरोना वायरस को रोकने के लिए बहुत अच्छा एक खसूसी उन्होंने ये इंतज़ाम किया हुआ है। जी बहुत शुक्रिया। अच्छा ये बताएं कि इस मर्ज़ को जो है अभी तक हमारी आवाम सीरियसली नहीं ले रही है, हालांकि एक बहुत मुज़िर मर्ज़ है। इटली और जर्मनी जैसे मुल्क इससे बहुत ज़्यादा नुकसान उठा चुके हैं, तो पाकिस्तान के अंदर लोग अभी तक इस मर्ज़ को बहुत ही हल्के में ले रहे हैं, बहुत मजाक में ले रहे हैं। इसके बारे में आपका क्या कहना है? आवाम को चाहिए इस मर्ज़ को बहुत सीरियस लेना चाहिए, और इसका नुकसान बहुत ही ज़्यादा है। जिन मुल्कों ने, जर्मन ने और इटली ने, इन जो यूरोपीय मुल्क है, इन्होंने सीधा नहीं लिया, इसलिए ये हम भी नहीं सीधा ले रहे। इसलिए हमारी आवाम को चाहिए कि कोरोना वायरस जो लाज है इसका एहतियातन तराम करना है। इस वक्त हम मौजूद हैं एक मीट शॉप पर और यहाँ पर हमारे साथ एक दोस्त मौजूद हैं। आइए जानते हैं इनसे कि हुकूमती इकदाम के बारे में इनका क्या कहना है। वज़ीर आला साहब ने ये इकदाम बहुत अच्छे किए हैं और अवाम को भी चाहिए कि इसकी एहतियात करें। अवाम जो एहतियात करेगी उसका सबसे अच्छा हमारे लिए ही खुद अच्छा है और अवाम के लिए भी है, तो सबसे ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत। जी नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं एक और करियाना स्टोर पर, तो आइए हम इनसे जानते हैं कि हुकूमती इकदाम के बारे में इनका क्या कहना है। सर जो हुकूमत ਜਿਹੜਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰ ਰਹੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਕ੍ਰੈਕਡਾਊਨ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਕੋਰੋਨੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬਚਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਮਦਦ ਮਿਲੇਗੀ। ठीक है, सफाई रखनी चाहिए,
ایک دوسرے سے ہاتھ نہیں ملانا چاہیے, ہاتھ دھو کر چہرے پر نہیں لگانا چاہیے, اور جو اقدامات حکومت کر رہی ہے بہت اچھا کر رہی ہے. عوام کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ عوام کو یہی کہنا چاہیے کہ جو حکومت کہہ رہی ہے اس پر عمل کریں, اور ہر ایک دوسرے کا جڑا نا وہ ساتھ دیں, اپنے اپنے گھر میں رہیں, بچوں کو کہیں کہ اپنے گھر میں رہیں, اور ہر آدمی جڑا ہاتھ دھو کر اپنے چہرے پر نہ لگائے. جی بالکل, جو ہے نا حکومت بہتر کر رہی ہے, کیونکہ ہمارے کاروبار جو ہے نا بہت کلوز ہو گئے ہیں, بند ہو گئے ہیں. فیکٹریوں میں چھٹیاں ہو رہی ہیں, مزدور باہر کام نہیں جا رہا, تو اسی وجہ سے جو ہے نا ہمیں بہت نقصان ہو رہا ہے, اور نہ کچھ جو دکانوں کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے, بند ہو رہا ہے سارا کچھ. تو مہربانی ہم جو ہے نا حکومت سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ جو ہے نا اس لاک ڈاؤن کو ختم کریں, اور غریبوں کے لیے کوئی جو ہے نا امداد پیش کریں, اور ہمارا تو یہی آئیڈیا ہے. عوام ابھی تک اس کو سیریسلی نہیں لے رہی, تو آج میں زیادہ تر لوگوں سے ملا اور میں نے یہی کوشش کی کہ سب لوگ جو ہے عوام کو یہ اپنا ایک پیغام دیں کہ وہ کس طرح سے وہ اس موذی مرض سے بچ سکتے ہیں. جی بالکل, عوام تو پاکستانی ہے, یہاں پہ عوام نہیں کنٹرول ہو سکتی. آج ہم گاؤں میں جو ہے نا کھیلنے جا رہے تھے, کافی لوگ تھے, ہم کھیل رہے تھے, تو کافی لوگ مذاق کر رہے تھے کرونا وائرس کی وجہ سے, ٹھیک ہے, تو ہم نے بولا کہ یار اس طرح نہیں کرو, پرہیز کرو, اکٹھے نہ ہو. تو لیکن جو ہے نا مسلمان بھائی جو ہے نا وہ اس کو نہیں ترجیح دیتے. جی ناظرین, اس وقت ہم موجود ہیں ٹیلینور فرینچائز کے آنر کے پاس, اور ہم ان سے جانتے ہیں کہ کرونا وائرس کے بارے میں جو اقدامات کیے گئے ان سے یہ کس حد تک مطمئن ہے, اور کس حد تک کرونا وائرس کو ان اقدامات کے ذریعے شکست دی جا سکتی ہے. السلام علیکم, میرا نام زیگم عباس ہے, تو میرا تعلق نونار سے ہے. تو جو وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب نے اقدامات کیے ہیں, 2 دن کی جو لاک ڈاؤن کی کال کی ہے, میرے لحاظ سے اس کال کو 15 دن کے لیے لاک ڈاؤن کرنا چاہیے, جس سے نہ صرف یہ جو وبا پاکستان میں آئی ہے اس سے کنٹرول ہوگا, بلکہ جو دوسرے لوگ اس سے وبا کا شکار ہو رہے ہیں وہ بھی محفوظ رہیں گے. میرے حساب سے جو بھی لوگ یہ باہر سڑکوں میں گلیوں میں گھوم پھر رہے ہیں ان کو گھروں میں رہنا چاہیے, اور جو فیکٹری یا کسی شاپس کے اونر ہیں یا کسی بھی کاروبار کے اونر ہیں ان کو چاہیے اپنے ملازمین کو 15 دن کی پیڈ سیلری دے کے گھر میں رہنے کی تجویز دینی چاہیے, کہ آپ 15 دن کی سیلری لیں اور گھروں میں آرام کریں, نہ کہ وہ لوگ چھٹیوں کے دوران کسی اپنے رشتہ داروں کے پاس جا کے پارٹیاں کریں, نہ وہ کسی گھوم پھرنے کی سیر تفریح میں شامل ہوں. میری سب سے یہی ریکویسٹ ہے, آپ لوگ اپنے گھروں میں محفوظ رہیں, اپنی فیملی کا خیال رکھیں. یہ حالت جو ہے نا ابھی سارے پاکستان کی عوام جو ابھی مذاق میں ہے, اس کو سیریس نہیں لے رہی. اٹلی میں جو صورتحال ہے, جرمن میں جو صورتحال ہے وہ بہت ہی خطرناک ہو گئی ہوئی ہے. 1 مہینہ پہلے ادھر بھی اسی پاکستان طرح کی سچویشن تھی, لیکن جو اب سچویشن ہے وہ ان سے کنٹرول ہی نہیں ہو رہی. اٹلی کے جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے کل رات کو بیان دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا ہمارے پاس اب کوئی حال نہیں رہ گیا. آسمان کی طرف دیکھ کے انہوں نے ایک اشارہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا ہمیں کوئی آمد یا کوئی بھی ہیلپ آئے, ادروائز ہم نے جتنی بھی ہمارے سورسز تھے وہ ہم نے سارے یوز کر لیے ہیں, لیکن اس کا ہمیں کوئی بھی فائدہ نہیں ہو رہا. تو ہمیں اپنی پاکستانی عوام سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ خود بھی گھروں میں رہیں اور سب کو محفوظ رکھیں. السلام علیکم. جی تو ناظرین, جیسا کہ آپ نے ہماری ویڈیو دیکھی, امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں, اور اپنے آراء کا اظہار کرنے کے لیے کامنٹ کریں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں. اور نیوز اپڈیٹ جاننے کے لیے وزٹ کرتے رہیے sunehradور.com. کیمرہ مین علی شہروز کے ساتھ محمد فیضان, سنہرا دور, ناروال.